अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे, खुश होंगे। तो जी वेलकम बैक टू माय चैनल और गुड मॉर्निंग। अभी उठी और उठते साथ ही मैंने व्लॉग स्टार्ट कर दिया है, ठीक है। तो तबीयत अल्हम्दुलिल्लाह अब काफ़ी बेहतर है। तो मैंने सोचा कि बस अब काम पे वापस आते हैं, तबीयत बेहतर है या नहीं है या कितनी बेहतर है, इसको बस छोड़ देते हैं और अपने काम की तरफ ध्यान देते हैं। तो बस जी अभी मैं उठी हूँ, ठीक है। और अभी जो है ना वो बस फ्रेश हुई हूँ। बिया भी उठ गई है, बिया तो तकरीबन सुबह ही उठ गई थी, लेकिन जो है ना वो फिर दोबारा सो गई थी। इसको मैंने डांट ढूंढ के सुला दिया था कि सो जाओ, मेरी नींद डिस्टर्ब ना करो। और खैर मुबर्रा अभी तक सो रही है, उसको भी उठाती हूँ, उसका नाश्ता बनाकर मैं उसको उठाऊँगी। तो मुबर्रा के आने से मुझे बहुत ज़्यादा सुकून है। अपने जो होते हैं फिर वही काम आते हैं, और अपनों का तभी पता चलता है कि जो मुश्किल वक्त में काम आए। हाँ जी, हाँ जी, हवा आ रही है बाहर से। तो अपने जो हैं अपनों का तभी पता चलता है कि गैरों में छुपे अपने कौन है और अपनों में छुपे गैर कौन है, जब जी कोई मुश्किल टाइम आता है और हमें ज़रूरत होती है। तो मैं मुबर्रा से कहती हूँ, मुबर्रा तुम्हारा एहसान कभी नहीं भूलूंगी, तुमने मेरा इतना साथ दिया है। और मेरी तबीयत काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गई थी, तो उसने काफ़ी ज़्यादा साथ दिया। तो अब मेरी मेडिसिन का भी टाइम है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं अपना नाश्ता करूँगी, मेडिसिन खाऊँगी, फिर इन लोगों का नाश्ता बनाऊँगी। तो चल अच्छा जी, तो सबसे पहले मैं अपने नाश्ते की तैयारी कर रही थी। मैंने कहा पहले मैं नाश्ता कर लूँ क्योंकि मुझे दवाई खानी थी। और मुबर्रा और फ़बीहा जो हैं वो भी सोए हुए थे, तो मैंने कहा चलो उतनी देर मैं नाश्ता कर लेती हूँ, उनको फिर जो है ना बाद में बना देंगे। तो मैं यहाँ पे बस हाफ़ गिलास दूध लिया था और लाइट से रस लिए थे। बस ऐसे हल्का फुल्का खाने को दिल कर रहा था, कुछ हैवी खाने को बिल्कुल भी दिल नहीं कर रहा था। उसके बाद ही फिर मैंने खा पी के सोचा कि अब उनकी पेट पूजा का जो है ना वो बंदोबस्त कर देती हूँ। तो बस जिस्म जो है ना वो बहुत ज़्यादा ही कांप रहा था, पता नहीं क्यों तबीयत जो है ना वो बस डाउन ही है आजकल। तो मेडिकेशन वगैरह स्टार्ट की हुई है, दोबारा भी डॉक्टर पे जाना है। तो इंशाल्लाह जो है ना अल्लाह पाक बेहतर करेंगे। ये भी काफ़ी दिन के क्लिप्स बनाए हुए थे, उसके बाद ही एक दो दिन बाद मैंने बना लिए थे, लेकिन अपलोड ही नहीं हो पाए थे। आज थोड़ी हिम्मत करके और जो है ना वो फिर मैंने कहा नहीं आज अपलोड करती हूँ और आज दूसरा भी स्टार्ट करती हूँ। बस यहाँ पे उनके लिए सोचा फ्रेंच स्लाइस बना लेती हूँ, अंडा फेंटा, तो उसमें चीनी डाली और दूध डाल दिया। 4 स्लाइस बना लूँगी, 2 मुबर्रा खा लेगी, 2 फ़बीहा खाएगी तो नहीं, लेकिन 2 बना लूँगी, उसको धक्के से खिलाने की कोशिश करूँगी कि जितने भी खा ले तो चलो अच्छी बात है। और वैसे भी मुबर्रा जो है वो आई हुई थी और मैं कह रही थी कि मुबर्रा बहुत शुक्रिया तुम्हारा साथ देने के लिए। अपने जो हैं वही फिर ज़ाहिर है आपके थोड़े से जब मुश्किल वक्त आ जाता है या कोई भी ऐसा ऐसा वक्त आ जाता है, तो फिर अपने वही होते हैं जो आपके टफ़ टाइम में आपके साथ होते हैं। और जब आपका टफ़ टाइम होता है या जब आपको कभी ज़रूरत होती है, ठीक है ना, दूसरे पर्सनस की, तो फिर तभी जो है ना वो पहचाने जाते हैं लोग कि कौन जो है वो अपनों में छुपा गैर है और गैरों में छुपा अपना है। कई होते हैं जो आपके जो है वो खूनी रिश्ते तो नहीं होते हैं, लेकिन वो भी जो हैं वो आपका बहुत अच्छा और प्रॉपर साथ देते हैं। और कई जो होते हैं वो फिर खूनी रिश्ते भी होते हैं और वो आपको पूछते भी नहीं हैं। लेकिन खैर बहन भाइयों का तो रिश्ता ऐसे ही है जो एक दूसरे को साथ देती हैं, लेकिन कहीं कहीं ऐसा होता भी है जो बहन भाई भी एक दूसरे के नहीं होते हैं। तो बस खैर मुबर्रा को बस मैं यही कह रही थी, मुबर्रा तुम्हारा बहुत शुक्रिया तुम आई हो। तो मुबर्रा वैसे भी फ्री थी, उसका भी रिज़ल्ट आना था एफ़ए का, तो वो फ्री थी। तो मैंने कहा चलो आ जाओ, थोड़ा हम मस्ती करेंगे, साथ साथ हम इंजॉय कर लेंगे। लेकिन इंजॉय तो कम की है, उसने माशाल्लाह से सारा काम संभाला हुआ था मेरे घर का। अच्छा ये था कि वो घर में इतना काम नहीं करती, आपको पता घर में शादी से पहले हम भी इसी तरह मतलब काम वगैरह और ये वो सारी चीज़ें नहीं होती थी। लेकिन जो है ना इधर आके वो जिस तरह हैंडल कर रही थी ना सारी चीज़ें, तो मैं कह रही थी वाह, जब ये सही कहा है किसी ने, जब सर पे पड़ती है ना तो इंसान खुद बहुत कर लेता है सारा कुछ और इसको मैं कहती होती थी तो कुछ नहीं करती हो, निकम्मी हो, घर में बैठी रहती हो ये मतलब इस तरह हम इसको कहते हैं। लेकिन इसने यहाँ के सारा काम जो है ना वो मेरा मतलब इस तरह संभाला हुआ था। कमरे का मेस दिखा देती हूँ, इतना गंदा कमरा है, बहुत ज़्यादा मेस हुआ है। आपको पहले मेस दिखाती हूँ, सारा कमरा गंदा दिखाती हूँ, फिर उसके बाद क्लीनिंग दिखाती हूँ। अच्छा सबसे पहले तो यहाँ पे कूलर, ठीक है यार, इस महंगाई ने जो है ना वो हमें हमें नहीं हर किसी को हाई से लो पे ले आई हैं। मीडियम तो कोई मुझे लगता है रहा ही नहीं है। तो बस अल्लाह पाक जो है इस मुल्क के हालात बेहतर करेगी। चार पाई यहाँ पे जी मुबर्रा सो जाती है, ठीक है। और यहाँ पे देखें, यहाँ पे भी किस तरह गंद है, ठीक है।
جب آپ طبیعت ٹھیک نہ ہوں اور آپ فوراً سے چیزیں ایکٹیو ہو کے فوراً سے چیزیں جو بھی یوز کی ہیں فوراً نہ رکھ سکیں تو پھر اس طرح کا روم ہو جاتا ہے. تو یہ دیکھیں میں نے صبح یہ جو رس کھائے ہیں یہ میں نے اٹھائے ہی نہیں, اور یہاں پہ ماشاءاللہ سے یہ کیڑیاں آپ چیک کر سکتے, کیڑیاں بھی آ گئی ہیں. یہ آئی تھنک میں نے رات کو کھایا تھا, یہ بھی ادھر ہی بکھ رہا ہے. یہ نمک میں نے کیا کیا تھا جی, نمک میں نے بوتل میں ڈالا تھا وہ بھی ادھر ہی پڑا ہوا ہے. وہ اسی وجہ سے کہ جب آپ فوراً نہ اٹھ سکیں تو پھر یہ کام ہو جاتے ہیں. یہ فبیہا کی ٹوائز, اس نے اٹھتے ساتھ ہی ٹوائز یہاں پہ بکھیرے. بیڈ شیٹ ٹھیک ہے کوئی بھی نہیں بچھی ہوئی, ابھی اس کو کریں گے صفائی. مبرہ خیر اٹھ کے یہاں سے جا چکی ہے, وہ نیچے امی کو میں نے کہا چلو تم اتنے کھانا دے آؤ, میں تھوڑی سی ویڈیو بنا لیتی ہوں. اور پھر وہ ابھی اب مشین بھی لگانی ہے ہم نے, ٹھیک ہے, کیونکہ میں نے کہا تھا کہ چلو مبرہ مشین لگا دیتے ہیں تو کپڑے بھی دھل جائیں گے. اس کے بعد وہ والا سائڈ ٹیبل دیکھیں, اس پہ بھی دوائی, ہسبینڈ کی دوائی ہے آئی تھنک کوئی اسٹمک کی, اور وہ چائے کا کپ پڑا ہوا ہے, وہ جی ہینڈ فری پڑی ہے, ہینڈ فین پڑا ہوا ہے. وہی بات کہ جو ہے نا لائٹ رات کو ہماری خراب ہو گئی تھی, بڑا مشکل ہوا ہمیں. اس کے بعد یہ فیڈر, اور اب یہ سارا گند آپ ایک بار دوبارہ دیکھ لیں, اور ایسا یہ گند نہیں رہے گا. ابھی میں آپ کو اس کی کلیننگ کر کے بھی آپ کو دکھاؤں گی کہ پھر دیکھیں ہمارا روم جی کیسا ہو جاتا ہے. یہ کچھ فیملی رولز ہیں, یہ مجھے ڈالر سے ملا تھا تو یہ مجھے بڑا اچھا لگا تھا, تو یہ میں نے روم میں ہی لگایا ہوا تھا کہ آتے جاتے اس کو ہم پڑھتے رہیں اور اس پہ جو ہے نا وہ عمل بھی کرتے رہیں, ٹھیک ہے نا. تاکہ فیملی رولز یہ بہت ہی اچھا لگا تھا. سب سے پہلے تو رسپیکٹ ون اینڈ ادر, رسپیکٹ جو ہے نا وہ ایک دوسرے کی کرنی چاہیے, اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کی رسپیکٹ ہی کریں. ٹرائی نیو تھنگس, ٹرائی کرنی چاہیے نیو تھنگس, ٹھیک ہے نا. یہ بھی جو ہے نا وہ ایک لائف کا حصہ ہوتا ہے, اور اچھا لگتا ہے جب ہم نیو تھنگس ٹرائی کرتے ہیں. یا تو وہ ایک بیڈ ایکسپیرینس ہوتا ہے یا ایک گڈ ایکسپیرینس ہوتا ہے. اس کے علاوہ ہیلپ ایچ ادر, تو یہ بھی ہم ہمیشہ اپلائی کرتے ہیں ایک دوسرے پہ, ہسبینڈ اینڈ وائف, ٹھیک ہے. تو بی تھینک فل, یہ بھی ہم ہمیشہ اپلائی کرتے ہیں. جب بھی کوئی چیز ہم ایک دوسرے کے لیے کریں, ایک دوسرے کو تھینک یو ضرور کہتے ہیں تاکہ اپریسیشن مل سکے نیکسٹ پرسن کو بھی, ٹھیک ہے نا. ہسبینڈ وائف کو اپریشیٹ کر سکے, وائف ہسبینڈ کو اپریشیٹ کر سکیں. اس سے جو ہے نا وہ کافی چیزیں آسان ہو جاتی ہیں, اچھی ہو جاتی ہیں, ایزی ہو جاتی ہیں. اور یہ ارد گرد جو آپ ٹیپس دیکھ رہے ہیں نا اس کو اگنور کریں, کیونکہ یہاں پہ جیسے کہ یہ میں نے اپنی تصویریں لگائی ہوئی ہیں, تو یہاں پہ ساری تصویریں لگائی ہوئی تھیں, لیکن وہ فبیہا نے ایک ایک کر کے اتار دی, اور کچھ خود بھی اتر گئیں. تو اس کے بعد پھر جو ہے نا وہ پھر میں نے لگائی نہیں, ہمت ہی نہیں ہوئی. خیر اس کو بھی میں نے رینیو کرنا ہے, کچھ اس کے بارے میں بھی سوچا ہوا ہے, لیکن اب دیکھیں کب ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے نا جلدی سے ساری چیزیں اور سارے جو ہے نا وہ پورے کریں جو بھی سوچتے ہیں ہم, تو اللہ پاک سب کے لیے آسانیاں پیدا کریں, آمین. بس جی کام شام ہونے کے بعد میں یہاں پہ کھا رہی تھی دہی. دہی میں ڈالا تھا میں نے تھوڑا سا اسپغول کا چھلکا, یہ بھی مجھے ڈاکٹر نے ریکمینڈ کیا. تو بس جی اس کو مکس کروں گی, چینی تھوڑی سی ڈالی, ٹھیک ہے, اور اچھے سے مکس کر کے پھر اس کو کھاؤں گی. دہی ویسے تو مجھے پسند ہے اور ویسے بھی اچھا ہے, کیلشیم ہوتی ہے اس میں, تو پھر اس وجہ سے ڈاکٹر نے کہا تھا کہ دہی جو ہے نا وہ آپ مسٹ لیں اپنی ڈائٹ میں, کیونکہ کیلشیم بہت اچھی ہوتی ہے اس میں. اس کے بعد جی پھر مشین لگا لی میں نے اور مبرہ نے مل کے, ٹھیک ہے. تو یہاں پہ بس جی ہمارے کپڑے دھل رہے ہیں. جو ہمارے پاس مشین ہے وہ سیمی آٹومیٹک ہے, ٹھیک ہے. تو اچھا جی تو کام شام سارا ہو گیا ہے, ٹھیک ہے. روم کلیننگ بھی ہو گئی ہے اور کپڑے بھی دھل گئے ہیں, صفائی بھی ہو گئی ہے باہر سے, ٹھیک ہے. ابھی یہ کور پڑے ہوئے ہیں جو کہ ابھی پلو کورس پلوز پہ چڑھانے ہیں. تو جی ابھی ہم نے تھوڑا سا شیک پیا, ٹھیک ہے, شیک بنایا تھا میں نے. اور اب جی کل میں میکرونی بنائی ہوئی تھی تو مبرہ لے کر آئی, تو میں نے اسے کہا کہ ساری نہیں کھانی ہے, تو ہم نے یہ پارٹیشن کر لیا, آدھی یہ کھائے گی اور آدھی میں کھاؤں گی. تو یہ میرا حصہ ہے جو کہ میرا ابھی دل نہیں کرا, میں ٹھہر کے کھاؤں گی. اور یہ مبرہ بھی تھا. مبرہ کیسا لگ رہا ہے میرے گھر آ کے؟ بس میں نے کل چلے جانا کل چلے جانا, لیکن آؤ گی نا پھر مبرہ؟ سوچوں گی. ہاں مبرہ, لیکن تھینک یو سو مچ مبرہ تمہارا میرے ساتھ دینے کے لیے. مشکل وقت میں اپنے ہی کام آتے ہیں, بہنیں ہی کام آتی ہیں, یہی رشتے ہوتے ہیں. چلیں جی آپ بلاگ کو انجوائے کریں, پھر اگر تو آگے کچھ ہوا تو آگے دیکھ لیں گے. ابھی میں نے شام کو ڈاکٹر پہ بھی جانا ہے, میرا اپوائنٹمنٹ ہے ڈاکٹر پہ, دیکھیں اب کیا کہتا ہے ڈاکٹر, کیونکہ صبح ابھی میری طبیعت کافی زیادہ خراب ہو گئی تھی, مجھے بہت زیادہ چکر آ رہے تھے اور جسم بہت زیادہ کانپ رہا تھا, کچھ بھی نہیں ہو رہا تھا مجھ سے. تو اب ڈاکٹر کا اپوائنٹمنٹ لیے, اب پھر شام کو جاتے ہیں, دیکھتے ہیں وہ میڈیسنس چینج کرتی ہے کیا کرتی ہے, تو پھر انشاءاللہ جو ہے نا وہ پھر بات ہوتی ہے.